नागरिकांच्या मनामनातील आवाज, नाशिक आवाज. जोधपुरी इंडो वेस्टर्न शेरवानी खरेदी करायची आहे? चला तर मग आजच भेट द्या नाशिक येथील सुप्रसिद्ध शेरवानी मॅन्युफॅक्चरर्स आणि रिटेलर्स SA लिबासला. विविध प्रकारच्या डिझाईन्ससाठी नाशिक येथील सुप्रसिद्ध असलेले शेरवानी मॅन्युफॅक्चरर्स आणि रिटेलर्स SA लिबासला भेट द्या. विशेष पुरुष आणि मुलांचे वंशिक पोशाख, अंगराग, शेरवानी, कुर्ता, पठाणी, चुडीदार, नवाबी, इंडो वेस्टर्न, जोधपुरी डिझायनर सूट, फॉर्मल सूट, ब्लेझर, चुडीदार, कुर्ता, फेटा, दुपट्टा, मोजरी, दुमाला, फॉरकॅप आदी उपलब्ध. पत्ता आहे शॉप नंबर 27, जिमखाना शॉपिंग सेंटर, शिवाजी रोड, शालीमार, नाशिक. तरुण पिढी ही व्यसनाच्या आहारी चालली आहे. तरुण पिढी व्यसनाच्या आहारी किंवा चुकीच्या मार्गाने जात असेल तर त्यांना वेळीच थांबवणे काळाची गरज आहे. होतकरू तरुण व्यसनाच्या आहारी जाऊन त्यांचे आयुष्य अंधारात ढकलतातच आणि त्याबरोबर एक उज्ज्वल भविष्याचे स्वप्न देखील विसरून जातात, असे प्रतिपादन सुन्नी दावते इस्लामी ही राष्ट्रीय मुस्लिम धार्मिक संघटनेचे संस्थापक अध्यक्ष मौलाना शाकीर अली नूरी यांनी केले. तणवरनगर येथे आयोजित इसाले मुशाहार कॉन्फरन्समध्ये नशा की तबकारिया और इस्लाम या विषयावर ते बोलत होते. या कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी मुस्लिम धर्मगुरू मोहम्मद पैगंबरांचे वंशज ऑल इंडिया सुन्नी जायमतुल उलमाचे अध्यक्ष हजरत सय्यद मोईन मियां साहब हे उपस्थित होते. व्यासपीठावरती शहेजादे शहीद ए रहे मदीना हजरत सय्यद हुसेन अशरफ, मोहम्मद इरफान नकशबद्दी, जाहिरुद्दीन खान मिसाहबी, दिलशाद फारूकी, हफीज समीर कोकणी, सिकंदर अली कादरी आदि उपस्थित होते. और हम कहाँ खड़े हैं, दुनिया में हमारा मकाम क्या है, उसके हवाले से जानना, समझना और ज़िम्मेदारी का एहसास अपने अंदर पैदा करना बेपनाह ज़रूरी है. मैं एक छोटी सी तमहीद के ज़रिए आपके दिलो दिमाग की गुत्थियों को सुलझाने की कोशिश करूं. मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हर एक की कोई न कोई पहचान होती है. रास्ते में ट्रैफिक पुलिस के हवाले से आप अगर सफ़ेद शर्ट और खाकी पतलून के अंदर देखेंगे तो पहचान जाएंगे ये ट्रैफिक पुलिस है. आप अगर खाकी शर्ट और पैंट के अंदर किसी को देखेंगे पहचान जाएंगे कि ये पुलिस है. आर्मी के लिबास के अंदर किसी को देखेंगे पहचान जाएंगे कि ये पुलिस है, आर्मी है. इसी तरीके से सफ़ेद कोट के अंदर किसी के गले के अंदर आला देखेंगे पहचान जाएंगे ये डॉक्टर है. कोर्ट के बाहर काले कोट के अंदर घूमते हुए किसी को देखेंगे पहचान जाएंगे कि ये वकील है. अब एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, हमारी पहचान क्या है? कुछ हमारी भी पहचान होनी चाहिए ना. अब आइए मैं आपको उस तरफ ले चलता हूँ, हमारी पहचान क्या थी और आज हमारी पहचान क्या है. जेल की सलाखों में ज़्यादा गिरफ्तार मुजरिम कैदी कौन है? मुसलमान. ड्रग्स सप्लायर कौन है? मुसलमान. पीने वाले कौन हैं? मुसलमान. जाहिल कौन है? मुसलमान. बेरोज़गार कौन है? मुसलमान. बातचीत के ढंग से नाचना कौन है? मुसलमान. और यही वजह है कि मुस्लिम मोहल्ले में गुर्बत की चक्की में पीसे जाने वाला एक बच्चा तालीम हासिल करके आला डिग्री पा लेता है तो सबसे पहले वो मोहल्ला छोड़ता है कि कहीं मेरा बच्चा बिगड़ ना जाए. यह है हमारे मुस्लिम मोहल्ले की पहचान. अपने मोहल्ले में अपना भी रहना पसंद नहीं करता. यह है हमारी आइडेंटिटी, यह है हमारी शनाख्त. पास्ट का अगर मुताला करें, तारीख पढ़िए अपनी,
ماضی میں ہماری پہچان کیا تھی؟ آئیے دو واقعات کے ذریعے میں سمجھانے کی کوشش کروں۔ ان واقعات کو اس سے پہلے بھی کئی جگہ میں عرض کر چکا ہوں، لیکن موضوع کی مناسبت سے پھر میں عرض کر رہا ہوں۔ دو یہودی ایک راستے سے گزر رہے تھے۔ راستے میں ایک بہت بڑا پتھر پڑا ہوا تھا۔ دونوں یہودی آپس میں گفتگو کرتے ہیں، یار یہ پتھر راستے میں پڑا ہوا ہے، کسی کو ٹھوکر لگے گی تو کوئی گر جائے گا۔ تو جواب میں دوسرا یہودی کہتا ہے، شاید یہاں سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ورنہ یہ پتھر یہاں نہیں ہوتا۔ یہ تھی ہماری پہچان، یہ تھی ہماری آئیڈینٹیٹی۔ آج پتھر سے لے کر کچرے کا ڈھیر جہاں موجود ہو، سمجھ لینا چاہیے یہ کسی اور کا علاقہ نہیں، مسلمان کا علاقہ ہے۔ جو قوم اپنی پہچان مٹا دے، جو قوم اپنی شناخت مٹا دے، جس قوم کو اپنی پہچان بنانے کا جذبہ ہی نہ ہو، وہ قوم دنیا میں ترقی نہیں کر سکتی، وہ قوم دنیا میں باوقار زندگی نہیں گزار سکتی۔ آئیے ایک اور واقعے کی طرف آپ کی توجہ کو مبذول کراؤں۔ کم و بیش 800 سال پرانا واقعہ ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی، تنہا بغداد مقدس میں 30 جامعات تھے، 30 یونیورسٹی تھیں۔ دور دراز سے لوگ وہاں پر حصول علم کے لیے آتے۔ بھئی آپ یہ اوپر نیچے آنا جانا بند کر دیجئے، روکیے، ادھر سے کسی کو آنے مت دیجئے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والی وصحابہ وبارک وسلم۔ مبلغین سے گزارش ہے کہ وہاں بھی کھڑے ہو جائیں، یہاں بھی رہیں، اور پلیز اسٹاپ کریں کسی کو بھی، کوئی یہاں پر نہ آئے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وصحابہ وبارک وسلم۔ عرض یہ کر رہا تھا، 30 یونیورسٹی تھی بغداد مقدس میں، 30 یونیورسٹی۔ دور دراز سے لوگ علمی پیاس بجھانے کے لیے بغداد کی سرزمین پر حاضر ہوتے تھے۔ ایک فرانس کا نوجوان جس کے دل میں تڑپ پیدا ہوئی کہ میں بھی جاؤں اور بغداد کی یونیورسٹی کے علمی معیار کو دیکھوں، وہاں کے اسٹوڈنٹس کو دیکھوں، تاکہ میں بھی علم حاصل کر سکوں، بغداد کی سرزمین پر پہنچا۔ کیا اخلاق تھے مسلمانوں کے، اللہ اکبر۔ گلی میں 4 نوجوان گزر رہے تھے، ایک گوری چمڑی والے اجنبی کو دیکھا، سمجھ گئے کہ یہ کوئی باہر کا آدمی ہے، مسافر ہے۔ روکتے ہیں اس کو، ملتے ہیں، خیر و عافیت دریافت کرتے ہیں، پھر اس سے پوچھتے ہیں آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جواب میں اس نے کہا کہ میں فرانس سے آیا ہوا ہوں۔ کیسے آنا ہوا؟ یونیورسٹی کے تعلیمی اسٹیٹس کو دیکھنے کی غرض سے حاضر آیا ہوں۔ تھوڑی سی بے تکلفی کے بعد وہ فرانس سے آیا ہوا انگریز ان 4 نوجوانوں سے پوچھتا ہے، ایک سے پوچھتا ہے آپ کیا کرتے ہو؟ 22 سال کا جوان، کلمہ پڑھنے والا، نبی کا شیدائی، جواب میں کہتا ہے میں ماہر ارضیات بن رہا ہوں۔ دوسرے سے پوچھا، اس نے کہا میں ماہر فلکیات بن رہا ہوں۔ تیسرے سے پوچھا، اس نے کہا میں ماہر طب بن رہا ہوں، ڈاکٹر بن رہا ہوں۔ اس طریقے سے 4 گلی میں گھومنے والے بچوں نے جب اپنی تعلیم کے حوالے سے یہ بات بتائی، فرانس کا وہ نوجوان کہتا ہے گلی میں گھومنے والے مسلمانوں کے علم کا جب یہ حال ہے تو یونیورسٹی میں رہ کر علم حاصل کرنے والوں کا عالم کیا ہوگا۔ یہ تھی ہماری پہچان، یہ تھی ہماری آئیڈینٹیٹی۔ اس وقت میں جہاں پر گفتگو کر رہا ہوں یہ اقلیتی علاقہ نہیں ہے، مسلمانوں کا اکثریتی علاقہ ہے۔ 1-2 کی تعداد میں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں مسلمان رہتے ہیں۔ کیا پہچان ہے، کیا آئیڈینٹیٹی ہے، کیا شناخت ہے ہماری؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم میڈیکل کی فیلڈ کے اندر جاتے ہیں،
डॉक्टर बनकर के अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, सर्जन बनकर के अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, एडवोकेट बनकर अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, रिसर्च स्कॉलर बनकर के अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, मुफ्ती बनकर अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, शेखुल हदीस बनकर अपनी पहचान बनाना चाहते हैं। ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर मुसल्लम हैं, लेकिन इस वक्त इसी के साथ साथ जो चीज़ हमें सबसे ज़्यादा अपनी पहचान बनाने के लिए ज़रूरी है वो ये है कि हम नबी के कलमा पढ़ने वाले हैं, बुराइयों से हमारा कोई रिश्ता नहीं, नेकी हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाए हयात है। इंसानियत के अलमबरदार बनो। इंसानियत सिसक रही है, आवारगी तेजी से बढ़ रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आयत जो मैंने तिलावत की उसकी तरफ चलते हैं। कुरान मुक़द्दस में रब्बे क़दीर जल्ल जलालहू ने फरमाया, इन्न शैतान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीन, बेशक शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। नाशिक आवाजसाठी ब्युरो रिपोर्ट नाशिक।